बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले खबर आपको देंगे। इलेक्शन कमीशन ने अकबर एस बाबर पीटीआई इंट्रा पार्टी इलेक्शन दोबारा कराने की सदा मुस्तरद कर दी है। मेंबर कमीशन इकरामुल्लाह ने कहा, इलेक्शन एक्ट का सेक्शन 215 वाज़ेह है, दोबारा इलेक्शन को भूल जाएं। आइन ये नहीं कहता कि हम बार बार इंतखाबात का हुक्म दें। दौरान समाअत अकबर एस बाबर के वकील ने कहा कि हम इलेक्शन को तस्लीम नहीं करते क्योंकि ये इलेक्शन थे ही नहीं। बंद कमरे में एक शख्स को चेयरमैन बना दिया गया। हम इलेक्शन ने कब मरकजी ऑफिस मालूमात भी लेने गए थे, लेकिन कागजात नामजदगी नहीं हासिल करने दिए गए। जिस पर मेंबर खैबर पख्तूनख्वा इलेक्शन कमीशन ने कहा, आप किस हैसियत से इलेक्शन लड़ रहे थे? क्या मेंबरशिप खत्म नहीं हो चुकी? वकील अकबर एस बाबर ने कहा, नहीं खत्म हुई, इस्लामाबाद हाईकोर्ट का फैसला भी मौजूद है। पीटीआई की इलेक्शन कमीशन के दोबारा इंट्रा पार्टी इलेक्शन कराने के फैसले के खिलाफ दरख्वास्त को लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शुजात अली ने चीफ जस्टिस हाई कोर्ट को भिजवा दिया। अदालत ने केस 5 रुकनी बेंच के रूबरू लगाने की सिफारिश की। पीटीआई की दरख्वास्त में इलेक्शन कमीशन को फरीक बनाया गया। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में जबरदस्त तेजी का रुझान। 100 इंडेक्स ने एक और रिकॉर्ड कायम कर लिया। इंडेक्स 1322 पॉइंट्स इजाफे के साथ तारीख की बुलंद तरीन सतह 66,040 पॉइंट्स पर पहुंच गया। रवां हफ्ते इंडेक्स में 3,500 पॉइंट से जायद का इजाफा हो चुका है, जबकि जुलाई से अब तक तकरीबन 23,000 पॉइंट्स का इजाफा देखा गया है। मईशत की दरुस्त से इन्वेस्टर्स में एतमाद पैदा हुआ। स्टॉक ब्रोकर्स कहते हैं हुकूमत की मुआशी पॉलिसियां अच्छी हैं, जिससे इंडेक्स में इजाफा देखा जा रहा है। अब पाकिस्तानी बॉन्ड भी स्टॉक में ट्रेड होगा। यूएई और सऊदी अरब से इन्वेस्टमेंट आ रही है। शरह सूद में भी कमी मुतवक्के है। इस वक्त बहुत तेज है और इस वक्त भी तकरीबन 900 से ज्यादा पॉइंट इजाफा हो चुका है, ये जो तकरीबन 1.5% बनता है टोटल मार्केट का। हुकूमत की जो माशी पॉलिसी है उसके सबब इंशाल्लाह मार्केट और तेज ही रहेगी। आज भी वज़ीर आज़म साहब आए थे यहाँ पर, उन्होंने एक अच्छी बातें की हैं। बॉन्ड वगैरह हो, अब भी वो भी स्टॉक मार्केट में अब भी क्या करेंगे। माशी पॉलिसियाँ एक तो बेहतर है, दूसरा जो है ना यूएई से और सऊदीया से और जो इनकी जो इन्वेस्टमेंट आ रही है उसकी जो है असरात जो है यहाँ हो रहे हैं। इंशाअल्लाह ताला और मजीद तेजी होने का इम्कान है। इंटरेस्ट रेट भी इस मरतबा कम करने की बात है, मार्केट के लिए अच्छा साइन है। बहुत ज्यादा भी मार्केट में फॉरेन बाइंग भी आई है, मार्केट के लिए अच्छा साइन है। मईशत की बेहतर सूरत हाल के बायस स्टॉक मार्केट में भी तेजी का रुझान है। निगरां वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ ने पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में तकरीब से खिताब में कहा कि डॉलर की कीमत में कमी से महंगाई की शरह कम हुई। IMF स्टैंड बाई मुआहदे से सरमायाकारों में एतमाद आया। मुआशी तरक्की के लिए निगरां वफाकी हुकूमत सरमायाकारों को हर मुमकिन ताउन फराहम करती रहेगी। Pakistan's economy faced multiple challenges at the start of financial year 23-24, but the GOP tried to solve the structural and macroeconomic issues which helped to improve the economy. I would like to thank the effort of all stakeholders to bring our economy back on track by lowering the exchange rate of dollar around 284 today. This helped to bring the inflation down to 29.23%. Alhamdulillah, this bullish sentiment was possible due to the improved economy and especially the participation of foreign investors. As a part of federal government, we are committed to fostering an environment that nurtures and sustains this growth. IMF बोर्ड 11 जनवरी को पाकिस्तान के लिए $70 करोड़ कर्ज की मंजूरी देगा। ब्लूमबर्ग के मुताबिक IMF के एग्जीक्यूटिव बोर्ड का 11 जनवरी को इजलास होगा। पाकिस्तान में की जाने वाली स्टाफ लेवल मीटिंग के फैसलों को हतमी शक्ल दी जाएगी। रवा साल जुलाई में IMF ने पाकिस्तान के साथ $3 अरब की बेल आउट पैकेज मुआहिदा किया था। पाकिस्तान को पहले ही $1 अरब 20 करोड़ दिए जा चुके हैं। तीसरी किस्त आने वाली हुकूमत को दी जाएगी। और अब बात करेंगे 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस में शरीक मुल्जमान को इश्तिहारी करार देने की कार्रवाई शुरू कर दी गई है। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद के हुक्म पर 6 शरीक मुल्जमान के इश्तिहारात जारी कर दिए गए, जो जुडिशल कॉम्प्लेक्स में चस्पा कर दिए गए हैं। जुल्फी बुखारी, फरज शहजादी, शहजाद अकबर समेत 6 शरीक मुल्जमान के इश्तिहारात चस्पा किए गए हैं। अदालत ने मुल्जमान की रिहाइशगाहों के बाहर इश्तिहारात चस्पा करने का हुक्म दिया था। मुल्जमान के आबाई और रिहायशी इलाकों में भी इश्तिहारात ऊंची आवाज में पढ़ने का हुक्म दिया था।
FIA نے سابق مشیر احتساب شہزاد اکبر کی گرفتاری کے لیے انٹرپول کو خط لکھ دیا. اسلام آباد پولیس نے شہزاد اکبر کی گرفتاری کے لیے FIA انٹرپول سے رابطہ کیا تھا. مزید کیا تفصیلات ہیں جانیں گے ذوالقرنین حیدر سے. بتائیے گا ذوالقرنین. جی بالکل، تھانہ سیکریٹریٹ میں فراڈ اور نوسف بازی کا مقدمہ جو ہے شہزاد اکبر کے خلاف درج ہے. اس پر اسلام آباد کی مقامی عدالت نے انہیں اشتہاری قرار دیا تھا، جس کے بعد وفاقی پولیس کی جانب سے FIA کو خط لکھا گیا کہ ان کے ریڈ وارنٹ جاری کرانے کے لیے انٹرپول سے رابطہ کیا جائے. اب FIA کی جانب سے بھی ایک خط جو ہے انٹرپول کو لکھ دیا گیا ہے. تمام جو دستاویزات ہیں وہ ان کے ہمراہ لگائی گئی ہیں اور ریکویسٹ کی گئی ہے کہ ان کے انٹرپول جو ہے فوری طور پر ریڈ وارنٹ جاری کرے. جی بہت شکریہ ذوالقرنین. FIA نے سابق مشیر احتساب شہزاد اکبر کی گرفتاری کے لیے انٹرپول کو خط لکھ دیا ہے. اور دوسری طرف آپ کو بتائیں کہ جسٹس شہزاد علی خان نے 5 رکنی بینچ کو ہی تشکیل دیا گیا جو آلریڈی بینچ ہے اسی کے حوالے کر دیا ہے کیس. آپ کو بتائیں سابق چیئرمین PTI کی توشہ خانہ کیس میں 5 سال نااہلی کے معاملے کو لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شہزاد علی خان نے 5 رکنی لارجر بینچ کو بھجواتے ہوئے فائل چیف جسٹس کو بھجوا دی ہے. اور عدالتی ریمارکس میں کہا گیا ہے کہ اسی نوعیت کی درخواستوں پر پہلے ہی 5 رکنی لارجر بینچ تشکیل دیا گیا ہے. مناسب ہے وہی لارجر بینچ اس کیس کی بھی سماعت کرے. درخواست گزار کی جانب سے بیرسٹر علی ظفر پیش ہوئے. اور اب بات کریں گے اسلام آباد ہائی کورٹ نے بشرا بی بی آڈیو لیک کیس کی گزشتہ روز کی سماعت کا تحریری حکم جاری کر دیا، جس میں لکھا عدالت نے FIA کو آڈیو کے فرانسک کا حکم دیا. تحقیقات کی جائیں سب سے پہلے آڈیو کہاں سے جاری ہوئی. عدالت نے درخواست کی کاپی DGI کو بھی بھیجنے اور تحقیقات کا حکم دیا. DGI بھی رپورٹ دیں آڈیو کس نے ریلیز کی. عدالت نے FIA پیمرا اور PTA کو نوٹس جاری کر دیے. عدالت نے DG لا پیمرا اور DG لا PTA کو ذاتی حیثیت میں پیش ہونے کا حکم دیا. DG پیمرا میڈیا کو کوڈ آف کنڈکٹ کے ساتھ عدالت میں پیش ہونے کا کہا. عدالت کو آگاہ کیا جائے اس طرح کی آڈیو قومی میڈیا پر نشر کی جا سکتی ہیں. DGI FIA اور PTA 10 روز میں رپورٹس دیں. PTA سوشل میڈیا سائٹ سے رابطہ کر کے اکاؤنٹ کو ٹریس کرے. کیس کے زیر سماعت ہونے کے دوران ایک اور آڈیو لیک ہونا پریشان کن ہے. شہریوں کے بنیادی حقوق میں مداخلت ثابت ہو جائے تو اس کے نتائج ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیس کی آئندہ سماعت 20 دسمبر کو ہوگی. پاکستان کے ہر شہری کو آزادی اظہار کا حق ہے. جو حکومت میں آتا ہے اسے آزادی رائے بری لگتی ہے. نگراں وزیر اعظم کی آغا خان یونیورسٹی میں طلباء سے گفتگو. کہا ملک میں آزادی رائے کا بیانیہ ہر دور کے ساتھ مختلف رہا ہے. گلگت بلتستان سے متعلق وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کا کہنا تھا کہ گلگت بلتستان پاکستان کا حصہ ہے اور رہے گا. گلگت بلتستان کی شناخت پاکستان سے اور پاکستان کی شناخت گلگت بلتستان سے جڑی ہے. I am from گلگت بلتستان غزر یاسین. 1947 سے لے کے اب تک ہمیں کنسٹیٹیوشن کی حیثیت سے نہیں دیا گیا ہے. Where is the social justice? Why we can't give on the social justice? ہم کہیں بھی فریڈم آف اسپیچ نہیں ہے. میں آپ کے ایاک نعبد کے ساتھ ہی سمجھ گیا تھا کہ مجھے جو ہے نا بڑی تیاری کے ساتھ جواب دینا ہے اور ساتھ سے میرا ایاک نستعین پہ دل میں زیادہ زور ہو گیا کہ یا اللہ میری مدد فرما. میرے بھائی میری جان، گلگت بلتستان از پارٹ آف پاکستان اینڈ انشاءاللہ اٹ ول ریمین پارٹ آف پاکستان. آپ کو فریڈم آف ایکسپریشن بھی ہے. اتنے بڑے مجمع میں ملک کے وزیر اعظم کے سامنے جو آپ کے دل میں ہے آپ نے کہا ہے تو کسی نے اسٹائفل تو نہیں کیا. خدا نہ خواستہ کہ آپ کو ڈسکریج کیا ہو، اس کے بعد خدا نہ خواستہ آپ کو کوئی نقصان ہو تب بھی کوئی نکتہ چینی بن سکتی ہے. گلگت کو انہانس سٹیٹس کے ساتھ، کم پاپولیشن ہے، بہت زیادہ ریسورسز ہیں، یہ ہمارا سنگاپور ہونا چاہیے، لیکن آپ کی علیحدہ کوئی شناخت نہیں ہے. آپ کی شناخت میرے ساتھ جڑی ہوئی ہے، میری شناخت آپ کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید کہتے ہیں چلے کے بعد کوئی ٹویٹ نہیں کیا. اداروں کا احترام سب پر لازم ہے. میں سب کو ساتھ لے کر چلنا چاہتا ہوں. الیکشن نہیں ہوئے تو پرانی تنخواہ پر ہی کام جاری رکھیں گے. نواز شریف اور شہباز شریف کی زیر صدارت نون لیگ پارلیمانی بورڈ کا اجلاس جاری ہے. مریم نواز، اسحاق ڈار، احسن اقبال، رانا ثناء اللہ، مرکزی صوبائی عہدیدار اور ڈویژنل کوآرڈینیٹرز شریک ہیں. نون لیگ پارلیمانی بورڈ آج بہاولپور اور DG خان کے لیے امیدواروں کا انتخاب کرے گا.
سابق وزیراعظم شاہد خاقان عباسی نے ٹکٹ کے لیے اپلائی نہیں کیا۔ پروگرام آف دی ریکارڈ میں کہا ٹکٹ اپلائی نہ کرنے کے یہی معنی ہے کہ نون لیگ کے ساتھ نہیں، نون لیگ تنہا ہی دوڑ رہی ہے۔ لیگ یا نون لیگ سے، لیکن ٹکٹ کی اپلائی نہ کرنا یہی معنی رکھتا ہے کہ آپ نون لیگ میں بھی نہیں، کہ اس پالیٹکس کے ساتھ نہیں ہوں میں، یہی بات ہے۔ پی ٹی آئی نہ ہو، 100 سیٹیں جو سینٹر اور نارتھ کی ہیں، پی ایم ایل این کا تو ایسے ہی لگے گا نا کہ اکیلے ہی دوڑ رہے ہیں الیکشن۔ اگر اکیلے دوڑ رہے ہیں پھر الیکشن نہ ہوا نا، اگر اکیلے ریس میں بھاگ کے بھی دوسرے نمبر پہ آئے پھر کیا ہوگا؟ پھر نظام کی خرابی ہے، پھر نظام کو درست کر لیں۔ ہر جماعت ناکام ہوگی حکومت کے اندر، آپ کے مسائل اتنے بڑھ گئے ہیں کسی کے بس کی بات نہیں ہے۔ آج کسی جماعت سے بھی ملک کے مسائل کے حل کی بات نظر نہیں آتی، الیکشن کی بات نظر آتی ہے۔ سابق وزیر اعلیٰ بلوچستان عبدالقدوس بسنجو پیپلز پارٹی میں شامل ہو گئے۔ لاہور میں سابق صدر آصف علی زرداری سے ملاقات کے بعد باضابطہ شمولیت کا اعلان کیا۔ بلوچستان عوامی پارٹی کے رہنما عبدالقدوس بسنجو کے ہمراہ سابق وزیر سکندر عمرانی، سید نظام الدین اور دیگر رہنما بھی پیپلز پارٹی میں شامل ہوئے۔ آصف زرداری نے پیپلز پارٹی میں شامل ہونے والے بلوچستان کے رہنماؤں کو خوش آمدید کہا۔ ملاقات میں علی حسن زہری بھی موجود تھے۔ اور اب بات کریں گے لاہور کے احتساب عدالت نے آمدن سے زائد اثاثوں کے کیس میں احد چیمہ کو ریفرنس سے بری کر دیا۔ نیب رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ احد چیمہ کے خلاف آمدن سے زائد اثاثوں کا نیب ریفرنس نہیں بنتا، ان کے تمام اثاثے ان کی آمدن سے مطابقت رکھتے ہیں۔ احد چیمہ کے مبینہ بے نامی اداروں کے ذاتی انکم سے پراپرٹیز بنائیں، مبینہ بے نامی اداروں کی پراپرٹیز کو احد چیمہ سے لنک نہیں کیا جا سکتا۔ احد چیمہ کے رشتہ داروں کے اکاؤنٹس احد چیمہ کے بے نامی اکاؤنٹس نہیں۔ دوبارہ تفتیش کے مطابق احد چیمہ کی آمدن 213 ملین اور اخراجات 131 ملین ہیں۔ احد چیمہ کی جانب سے جمع ریکارڈ کی تصدیق کی گئی جو درست ثابت ہوئی۔ میرے اوپر ایک اندھا اعتماد تھا، جنہوں نے کام کیا تھا، میرا کام دیکھا تھا کہ یہ سب جو ہے وہ غلط ہے، تو میں اس کے لیے بھی بہت خوش ہوں کہ ان سب لوگوں کا اعتماد آج ثابت ہوا کہ ٹھیک تھا۔ اس وقت پنجاب کی کابینہ نے اس کی ایک ریزولوشن کی اور سیکرٹریز کی کمیٹی نے ریزولوشن کی، سب چیزیں ریکارڈ پہ ہیں، اور میں بہت اپریشیٹ کروں گا چیئرمین صاحب کی اس ریمارک کو بھی، اگر جہاں کوئی غلطی ہوئی ہے اس کو اگر تسلیم کیا جائے، اس کو درست کیا جائے، تو یہی ادارے کا کام ہے اور ادارے کے سربراہ کا کام ہے۔ چیمہ صاحب، آپ کے خلاف 6 سال آپ یہ کیس بھگتتے رہے، کیا اب آپ کوئی قانونی چارجوئی کریں گے ان لوگوں کے خلاف جن لوگوں نے آپ کے خلاف یہ جھوٹا کیسز بنایا تھا، کیونکہ آج تو آپ بری ہو گئے؟ یہ کورٹ کا آرڈر پڑھ کے فیصلہ۔ کراچی عائشہ منزل پر آگ سے متاثر ہونے والی ارشی سینٹر کو ایس پی سی اے نے قابل رہائش قرار دیا ہے، تاہم انتظامیہ نے فائر بریگیڈ سمیت دیگر متعلقہ اداروں کو الرٹ رہنے کی ہدایت کی ہے۔ اپارٹمنٹس میں بجلی اور پانی کی فراہمی بحال نہیں ہو سکی۔ اس وقت ہمارے نمائندے نذیر شاہ چیف فائر آفیسر سہراب گوٹ کے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جانتے ہیں۔ سندھ کا تیسرا بڑا شہر سکھر اونچی عمارتوں سے گھرا ہوا ہے۔ کثیر المنزلہ عمارت میں ہنگامی راستہ ہے، نہ آگ بجھانے کا سامان۔ شہری پریشان ہیں کہ حادثے کی صورت میں زندگیاں داؤں پر لگی ہیں۔ رپورٹ کریں گے سلیم سہتو۔ دریائے سندھ کے کنارے پر آباد سندھ کا تیسرا بڑا شہر سکھر اب کثیر المنزلہ عمارتوں کا شہر بن چکا ہے۔ شہر میں صرف بندر روڈ، مشن روڈ، شالیمار اور کوئنس روڈ کے علاقوں میں 100 سے زائد کثیر المنزلہ عمارتیں موجود ہیں، جن میں نہ تو ہنگامی اخراج کا راستہ رکھا گیا ہے اور نہ ہی وہاں آگ بجھانے کے آلات موجود ہیں۔ کسی بھی پلازا کے اندر ایمرجنسی گیٹ نہیں ہے۔ اگر خدا نہ خاصا سیکنڈ فلور پہ یا تھرڈ فلور پہ کوئی آگ لگ جاتی ہے، کوئی ایسا مسئلہ ہو جاتا ہے، تو اوپر والے وہیں بند ہو گئے کہ نیچے والے تو مرے، اوپر والے مفت میں مر گئے۔ جو بھی پلازے بن رہے ہیں سب ایسے ہی بن رہے ہیں، کسی میں کوئی سہولت موجود نہیں۔ آپ فائر بریگیڈ کے عملے کو بھی فون کریں گے، وہ بھی یہاں 2-2 گھنٹے بعد آتے ہیں، ان کے پاس بھی کوئی سہولت ہی نہیں ہے۔ ضلعی انتظامیہ کے پاس بھی کسی ناخوشگوار واقعے سے فوری طور پر نمٹنے کے لیے سہولیات موجود نہیں۔ وزٹ کرتی رہتی ہوں ڈیلی، تو جتنی ہائی رائز بلڈنگز یہاں پر ہیں، میں نے دیکھی ہے کہ وہاں پہ کوئی فائر ایکسٹنگوشرز نہیں ہے۔ سندھ بلڈنگ اتھارٹی اس چیز کے لیے ایکشن لے کہ بلڈنگز کے اندر یہ چیزیں ہیں یا نہیں ہیں، تاکہ ہم کل کو کسی بھی بڑے حادثے سے بچ سکیں۔ اداروں کی عدم توجہ اور بلڈرز کی جانب سے چند لاکھ روپے بچانے کے باعث کثیر المنزلہ عمارتوں میں رہنے والے ہزاروں افراد کی زندگیاں داؤ پر لگی ہوئی ہیں۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی سمیت دیگر متعلقہ اداروں کو ان عمارتوں میں ہنگامی حالات سے نمٹنے کے آلات اور ایمرجنسی اخراج کو یقینی بنانے کے لیے عملی طور پر اقدامات کرنے چاہیے۔ کیمرہ مین اصغر علی عباسی کے ساتھ سلیم سہتو، ARY نیوز، سکھر۔
सरकारी स्कूलों में फर्नीचर की मद में करोड़ों रुपए करप्शन और सहूलतें की अदम फराहमी के केस में सिंध हाई कोर्ट ने सेक्रेटरी तालीम से सूबे भर के मुतालिका अफसरान से रिपोर्ट तलब कर ली है। मजीद क्या तफसीलात है जानेंगे असगर उमर से। जी असगर, इस समात के हवाले से मजीद बताइएगा। सिंध हाई कोर्ट के जस्टिस सलाहुद्दीन तोमर की अदालत में ये सरकारी स्कूलों में फर्नीचर और दीगर सहूलियात की कमी से मुतालिक केस की समाअत थी और आज भी यहाँ पर डायरेक्टर मीरपुर खास एजुकेशन नहीं पहुंचे, जिस पर अदालत ने बरहमी का इजहार किया। और इसके साथ साथ अदालत ने कहा है कि गुज़िश्ता 10 सालों में जो स्कूलों को सहूलतें फराहम की गई हैं उसकी रिपोर्ट भी पेश की जाए। और अदालत का फराहम करदा फर्नीचर के हवाले से हेडमास्टर और टीओ को यह हुक्म दिया, कहा है कि बच्चे फर्श पर पढ़ रहे हैं, ना कोई फर्नीचर है, ना वॉशरूम है और कोई स्कूलों में कोई सहूलत मुयसर नहीं है। ये करोड़ों रुपए का बजट कहाँ जाता है, इसके बारे में तफसीली रिपोर्ट पेश की जाए। और जो मीरपुर खास, हैदराबाद, सक्खर, लाड़काना, कराची समेत सूबे के तमाम स्कूलों में फराहम करदा फर्नीचर का रिकॉर्ड भी पेश किया रहा है कि फर्नीचर किस कॉन्ट्रैक्टर से और किस किस को ठेके दिए गए हैं और स्कूल में फर्नीचर समेत। ठीक है, असगर उमर इस हवाले से आगाह करे थे, बहुत शुक्रिया आपका। कराची में किताबों की खरीदारी में मुबैना करप्शन की AY न्यूज की खबर पर निगरान वज़ीर आला सिंध ने नोटिस ले लिया है। चेयरमैन सिंध टेक्स्ट बुक बोर्ड आगा सुहेल को मुअत्तल कर दिया गया। संजय साधवानी हमारे नुमाइंदे हमारे साथ हैं, उनसे मजीद जानेंगे। संजय, आगाह कीजिएगा इस बारे में। जी बिल्कुल, 2.5 अरब रुपए सिंध के मुबैना तौर पर खुर्द-बुर्द होने से, जिसे ARY न्यूज की खबर ने निशानदही के बाद वजीर आला सिंध ने इन रकम को बचा लिया है। वजीर आला सिंध ने सिंध टेक्स्ट बुक बोर्ड के चेयरमैन के मिसकंडक्ट और नाअहली पर उन्हें ओहदे से बरतरफ किया है और उन्हें रिपोर्ट करा लिया गया है। चीफ सेक्रेटरी सिंध ने उनकी मुअत्तली का नोटिफिकेशन जारी किया है, जिसमें ये लिखा है कि बदइंतजामी, गैर कानूनी अमल और नाअहली की बुनियाद पर आपको मुअत्तल किया जाता है, आपको रिपोर्ट कर दिया जाता है। सिंध टेक्स्ट बुक बोर्ड की चार्ज अख्तर हुसैन बुख्ती के सुपर्द कर दी गई है। शुक्रिया संजय। गजा में इस्राएली फौज के इंसानियत सोज हमलों का सिलसिला जारी है। रात भर गजा बमबारी से गूंजता रहा। इस्राएली हमलों में गुज़श्ता 24 घंटों में मजीद 300 से ज्यादा फलस्तीनी शहीद कर दिए गए। इस्राएली हमलों में शहीद फलस्तीनियों की तादाद 17,000 से तजावुज कर चुकी है। गजा की सूरत हाल बदतर है। जंगबंदी रोकने के बजाय मगरबी ममालिक की जानिब से इसराइल की मदद का सिलसिला जारी है। इसराइली वजारत दिफा का कहना है इसराइल को मुतादिद मुल्कों से फौजी साजो सामान से भरे 200 कार्गो तैयारे मिले हैं। इस फौजी साजो सामान में हथियार, गोला बारूद और फौजी गाड़ियां शामिल हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असेंबली ने फलस्तीनियों के हक में 5 करारदादें मंजूर कर ली। आज सलामती कौंसिल में जंगबंदी पर बात करने के लिए इजलास होगा, जिसमें नई करारदाद पर वोटिंग भी होगी। इसराइली फौज गजा में जंगी जराइम के मुर्तकिब होने लगे। इसराइली फौज ने गजा के फलस्तीनियों को गिरफ्तार किया और उन्हें बेलिबास करके जमीन पर बिठा दिया। आलमी इंसानी हकूक के मुबसरीन का कहना है कि जंगी कैदियों की तौहीन आलमी इंसानी चार्टर की संगीन खिलाफ वर्जी है। गजा में शहरियों का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जाए, अमरीका की इसराइल को तंबीह। वाशिंगटन में बरतानवी हममनसब के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंटोनी ब्लिंकन ने कहा, 1 हफ्ते से जनूबी गजा में कार्रवाइयां जारी हैं। इसराइल इस दौरान शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाए। अम्बास से मुतल्लिक जो आदाद शुमार इसराइल ने जारी किए वह हकीकत से बहुत मुख्तलिफ हैं। गुज़िश्ता रोज अमरीकी सदर जो बाइडन ने इसराइली वज़ीर-ए-आज़म और उर्दन के शाह अब्दुल्ला से फोन पर अलग अलग बात की, जिसमें शहरियों का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाने पर जोर दिया गया। गजा डेथ जोन बन गया, हर तरफ मौत के साए। जो बमबारी से बच गए उन्हें सर्दी और भूख ने कड़े इम्तिहान में डाल दिया। नन्हे बहन भाई दुनिया से अपील कर रहे हैं कि 2 दिन से भूखे हैं, खाना नहीं मिला तो मर जाएंगे। गजा में इसराइल की हौलनाक बमबारी से अशया खुरनोश की शदीद किल्लत है। बच्चों के लिए दूध है और ना ही खाने के लिए रोटी। आलमी इदारों का कहना है लाखों अफराद खाने और पानी से महरूम हैं। ब्रेडफर्ड से लेबर पार्टी की पाकिस्तानी नायाब 92 रुकने पार्लियामेंट नाज शाह ने ऐवान में खिताब करते हुए हुकूमत को कड़ी तनकीद का निशाना बनाया। इस्लामोफोबिया के हवाले से मौसर इकदाम न उठाने और पॉलिसी तरतीब न देने पर नाज शाह ने हुकूमत को आड़े हाथों लिया। Policy in response to how we tackle Islamophobia, pick and choose who we want to invite to number 10 for tea and samosas, no policy, and we will not accept your definition as you Muslims decide to define it, because that's your experience of discrimination. No, we don't accept it, because we're the government, and when it comes to you Muslims, we will apply not the liberal democratic principles we apply to the rest of the country. We will apply a totalitarian approach.
That's the government's response to tackling Islamophobia. Well done. What was I expecting, Mr. Deputy Speaker? A government that would miss another opportunity to actually put some policy in place to tackle Islamophobia. Dare I imagine that that's what I should expect? No, just a long list of opportunities missed by this government, missed by the Prime Minister. और अब बात करेंगे प्राइम मिनिस्टर 11 का तगड़ा कॉमबैक, पाकिस्तान को बैक फुट पर धकेल दिया। 4 रोजा प्रैक्टिस मैच में मैट रिंशा की सेंचुरी ने PM 11 की पोजीशन मजबूत कर दी। तीसरे रोज होम टीम ने 2 विकेट पर 149 रन से स्कोर आगे बढ़ाया। कौमी बॉलर्स पूरे दिन में सिर्फ 2 खिलाड़ियों को आउट कर सके। कैमरा में मेजबान टीम का स्कोर 4 विकेट पर 367 रन हो गया। सिर्फ 24 रन का खसारा बाकी। कल मैच का आखिरी रोज है। साबिक कप्तान शाहिद आफरीदी ने शाहीन शाह आफरीदी को ऑस्ट्रेलिया में पाकिस्तान का सबसे अहम हथियार करार दे दिया। कहा, शाहीन किसी भी बल्लेबाज को मुश्किल में डालने की भरपूर सलाहियत रखते हैं। ऑस्ट्रेलिया अपनी कंडीशंस में बहुत खतरनाक टीम है। लाहौर हाई कोर्ट ने PP 35 वजीराबाद और PP 59 गुजरावाला की नई हल्का बंदियों को कलदम करार दे दिया। आबिद खान से मजीद जानेंगे। आबिद, आगाह कीजिएगा इस बारे में। जी बिल्कुल जी, लाहौर हाई कोर्ट में आज जो है वो PP 35 वजीराबाद, PP 59 गुजरांवाला और हल्का NA 123 लाहौर के नई हल्का बंदियों के हवाले से समाअत हुई और अदालत ने इलेक्शन कमीशन को तीनों हल्कों में दोबारा जायजा लेने की हदायत कर दी। अदालत में आज आजम नजीर तारक, जो कि दरख्वास्त गुजारों के वकील थे, उन्होंने पेश होकर अदालत को बताया कि हल्का बंदियां करते वक्त 1 लाख की आबादी दूसरे हल्कों में शामिल कर दी गई है। हल्का बंदियां वोटर्स की सहूलत के लिए की जाती है, उन्हें मुश्किलात में डालने के लिए नहीं। इलेक्शन कमीशन ने जमीनी हकायक के बरक्स नई हल्का बंदियां की, लिहाजा अदालत से कलदम करार दे। अदालत ने तीनों हल्के जो है वापस इलेक्शन कमीशन को भिजवाए और कहा कि दोबारा जायजा लेकर जो है नई हल्का बंदियां इस हवाले से की जाए। जी, और इसके साथ ही न्यूज बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों के लिए विजिट कीजिए AVNews.tv और देखते रहिए AVN News।